Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord indeed. जय मसीह की shalom. Oh hallelujah, वाकई पैम शलोम Yes. खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो अजीज बहनों भाइयों, Hallelujah. मेरी तरफ से आप सबको सलाम। जी परमजीत, आप क्या कहना चाहते हैं? शलोम देना चाहते हैं आप सबको, क्योंकि आप खुदा का शलोम ले रहे हैं ग्लोरी टीवी के जरिए। ग्लोरी टीवी के तमाम अजीज जो प्यार करते हैं खुदा से, खुदा के कलाम से, बाइबल की नबूवत से, तो इस प्रोग्राम के इंतज़ार में आप होंगे। तो मैं उम्मीद रखती हूँ कि आज के प्रोग्राम से आप और हम सब बहुत बरकत पाएंगे, और ख़ास तौर पे जो एंशंट प्रोफेसीज हैं, जो नबूवतें हो चुकी हैं, जो यीशु मसीह ने ऑलरेडी कह दी हैं, वो आपने हमारे ऊपर जाहिर कर दी हैं। तो अब जो है उनको ज़रा डेप्थ में जाकर देखने की और वक्त के लिहाज से इन नबूवतों की पहचान करने की ज़रूरत है। तो उम्मीद रखती हूँ कि ये प्रोग्राम आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगा, ख़ास तौर पे प्रोफेटिकली ब्लेसेड होगा, और आपको और इन डेप्थ में समझ आएगी कलाम की, जैसे हम सब समझने की कोशिश कर रहे हैं। और दुआ के साथ सफराज से के साथ मिलकर हम इस प्रोग्राम का आगाज करेंगे। God bless you. जी पैम, जैसा कि आपने फरमाया कि बहुत सारे अजीज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं Amen. और बरकत पा रहे हैं, और उम्मीद है कि आज का जो प्रोग्राम है ये भी ख़ास होगा और आपकी नॉलेज में इजाफा करेगा, क्योंकि प्रॉफसी यानी पेशन गोई को समझना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक हम इसको पढ़ते नहीं है, इस पर बात नहीं करते, और हम आगे सोच नहीं सकते अजीज बहनों भाइयों। और खुदावंद का कलाम हमें आने वाले वक्त के लिए बताता है, और उस पर गौर करें। आइए दुआ करें, अपने सरों को झुकाएं, और मैं दुआ करता हूँ खुदावंद से कि जिस तरीके से पिछले प्रोग्रामों ने आपको फ़ायदा पहुँचाया है और आपकी नॉलेज बढ़ी है, इंक्रीज हुई है, इसी तरीके से आने वाले वक्त में भी ग्लोरी टीवी के ज़रिए से जो भी नबूवत के प्रोग्राम होते हैं, अजीज बहनों भाइयों, हमें सीखने का मौका मिले और अपना फ्यूचर जो है उसको संवारने के लिए खुदा यीशु मसीह की मदद लेने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। आइए सरों को झुकाइए और खुदाम के तख्त के नज़दीक चलते हैं। खुदाम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करता हूँ खुदाम इस मौका के लिए, खुदाम और इन सालों के लिए। हालेलुया जीसस, कि तूने हमें बख्शा, कि खुदाम ग्लोरी टीवी को तूने 8 साल दिए कि हम आपकी खिदमत कर सके प्यारे खुदा, और आपके यीशु नाम को जलाल दे सके और दुनिया के कोने कोने तक अंजील की मनादी कर सके। हालेलुया। और आज का प्रोग्राम खुदावंद आपके हाथों में है। जो कुछ बोले खुदावंद हम ना बोले, बल्कि आप खुदावंद जो कलाम है खुदावंद वो बोले। हालेलुया। खुदावंद एक एक लफ्ज जो है कलाम मुकद्दस का, जो हमारे लिए जिंदगी बख्श है, प्यारे खुदा परमजीत के साथ हो, होंठों का जिम्मा ले, और खुदा मेरे साथ हो प्यार खुदा, और अजीज़ों के साथ प्यार खुदा यीशु मसीह जो इस वक्त नबूवत के इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं, प्यार खुदा यीशु मसीह बड़ी बरकत दे। और खुदा यीशु मसीह अपने आने वाले वक्त के लिए खुदावंद उस जब आप कलीसिया को लेकर जाएंगे प्यार खुदा, उस वक्त के लिए तैयार कर। इस दुआ को आपने सुना है और कबूल किया है अपने प्यारे मीठे यीशु नासरी नाम में, आमीन। हालेलुया। खुदा के प्यारे पाक रूह का वादा है कि जब जब हम यीशु को पुकारेंगे, यानी कि खुदा का ये वादा है, खुदा अपने रूह के ज़रिए हम पे जाहिर करता है कि जब जब हम पुकारेंगे और ख़ास तौर पे भेद की बातों को जानना चाहेंगे, गहरे में जानना चाहेंगे, तो जब मददगार हमारी मदद करेगा, तब हम इसे उस डेप्थ के साथ, उस एंगल से, उस कॉन्सेप्ट को समझ सकेंगे जो यीशु मसीह ने खुद कहा है। क्योंकि जीसस का ये आरज़ू है, उसकी ये बड़ी तमन्ना है कि हम बाप बेटा रूल कुदस को अच्छे तरीके से, पर्सनली तरीके से जाने। तो आज जो है कलाम को पढ़ने में खुदावंद आप सबकी मदद करे, और हमारी भी। हम देखने जा रहे हैं द टाइम्स ऑफ द जेंटाइल्स। सबसे पहले सरफराज हमें ये बताएं आप कि यानी कि जो यहूदी लोग हैं और जो गैर कौमी जिन्हें जेंटाइल्स कहा जाता है, इनमें मतलब हम कैसे इसको, मतलब जो कोई नया बिलीवर है देख रहा है प्रोग्राम को, तो हम कैसे इसको बता सकते हैं कि बाइबल इसके बारे में क्या फरमाता है? पैम, जो यहूदी कौम है जी, जिसको हम आम तौर पर यहूदी कौम, लेकिन असल में कहना चाहिए इसराइली कौम, जो उसका जो नजरिया है, उसका जो खुदा पर ईमान है, उसको पहले रखते हैं, और उसके बाद जो गैर कौमों ने उस खुदा को, जो यहूदी लोग, जो इसराइली लोग जिस खुदा को मानते थे, यानी यहोवा खुदा को, हम लोग उसको बाद में मानने वाले हैं। तो हम जो हम जेंटाइल हैं, हम बाद में आने वाले हैं, जो गैर कौमों से, उसका लफ्ज़ इस्तेमाल के गैर कौमों से आए हैं, यानी मुख्तलिफ अक़वाम से, मुख्तलिफ अकीदों से, मुख्तलिफ मज़ाहिब से
لیکن ہم جب آتے ہیں تو ہم اس خدا کو جو یہوہ خدا ہے، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، اور اس کو اسرائیل کا خدا بھی کہا گیا یہوہ کو. تو جب ہم غیر قومیں جو ہے غیر مسیحی لوگ ہیں، یا اس وقتی بات جو لفظ استعمال کیا گیا کہ جنٹائل یعنی باہر کے لوگ، وہ جب اس خدا کو مانتے ہیں تو ایمان اسرائیل کا بھی اور جو اس کو مان لیتے ہیں ان کا بھی ایک ہی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو آج کا جو پروگرام آپ کرنا چاہتی ہیں، جو آپ نے سبجیکٹ لیا ہے، وہ جنٹائل ہے. صحیح بات ہے. اور جنٹائل جو ہیں، ہم مسیحی ہونے کے باوجود بھی جنٹائل میں سے ہیں. ہاں جی بالکل جنٹائل کہلاتے ہیں کہ ہم، کیونکہ ہم اسرائیلی قوم کے ان 12 قبیلوں میں یا یعقوب کی اولاد میں سے نہیں ہیں، بلکہ ہم باہر سے ہیں. اس لیے ہم بے شک مسیحی بھی ہو جاتے ہیں، لیکن ہم جنٹائل کہلاتے ہیں، یعنی غیر اسرائیلی کہلاتے ہیں. عزیز بہنوں بھائیو، لیکن ایمان کا جو مقصد ہے وہ یہوہ پر ہے، خدا پر ہے، اور اس کے بعد جو خدا نے اپنا بیٹا بھیج دیا، اس پر ایمان لانے سے ہم ایک ایسے مقام پر پہنچ جاتے ہیں جس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. وہ ایک کلیسیا اور دلہن کا رشتہ ہے. جنٹائل بھی اب جو مسیح کو قبول کر رہے ہیں، خدا یسوع مسیح کو، یہ تواتر ہے. یہ پرمجید ہم کبھی نہ سوچے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ علیحدہ ہے، نیو ٹیسٹمنٹ علیحدہ ہے، زبور علیحدہ ہے. یہ ایک ہی کتاب کے حصے ہیں، اور ان کی جو ایک سٹارٹ سے اینڈ تک، یہ مکاشفہ کا جو آخری لفظ ہے، نقطہ بھی کہہ سکتے ہیں، ایک ہی وہ لڑی کے موتی ہیں جن کو ہم ایک کو بھی نکال دیں تو ہم اس کو ایک قسم کی اس میں ملاوٹ کرنے والی بات ہے. اور خدا نے کہا ایک نقطہ بھی اس کا ٹل نہیں سکتا. تو جب جنٹائل کی بات کریں گے، آگے پڑھیں گے، تو ہمیں پتہ لگے گا کہ جنٹائل کا مقام کیا ہے اور جنٹائل کا مطلب کیا ہے. جی آمین، پریز دی لارڈ. خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیری کریشن کے لیے، تیرے پیار کے لیے، تیری سچائی کے لیے. اور آج ہم غور کرنا چاہتے ہیں کہ جینٹائلز یعنی کہ ٹائمز آف دا جینٹائلز، کیا جو غیر قومی ہیں جو شامل ہو رہی ہیں یہودیوں کے وسیلہ سے، کیونکہ ہمارے لارڈ جیسس جوئش مسایہ یعنی کہ یہودی ہیں، تو جو ہے وہ کیسے انہوں نے جو تھا، کیونکہ یہ ایک ایسی قوم ہے کہ جسے خدا نے چنا ہے، خدا پیار کرتا ہے، اور جتنی بھی تمام پوری دنیا کا انتظام ہے وہ سب انہی کے ذریعے ہوا ہے، اور انہی کے ساتھ ہی آمین ہوگا. آج میں چاہوں گی کہ ہم دیکھیں، اس پہ غور کریں. جب ہم خدا کا مقدس کلام پڑھتے ہیں تو ہماری سمجھ کھلتی ہے، ہماری عقل بڑھتی ہے. بہت ساری آخری وقت کی نبوتیں ہیں، ان پہ ہم فوکس کرتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم، بہت سارے پروگرامز بھی کیے ہیں، لیکن سب سے بڑا فوکس جو ہے کہیں بھی دیکھ لیں، بے شک وہ نبوت کے ذریعے ہو، ٹیلی ویژن کے پروگرام کے ذریعے ہو، کسی بھی طریقے سے ہو، جو مین فوکس رائٹ ناؤ مڈل ایسٹ پہ ہے. اینڈ آف کورس مڈل ایسٹ میں اسرائیل ہے، اور اس پہ جو ہے اس میں خاص طور پہ بسا ہوا ایک جو شہر ہے، یروشلم شہر. ساری آنکھیں جو ہیں، سارا جو اینڈ ٹائم جو ہے، یعنی کہ شروع اور جو مڈل کا حصہ ہے اور انت ہے، اسی میں ہونا ہے. اور میں خدا کا شکر کرتی ہوں سرفراز خدا کے ایسے بڑے بڑے ببلیکل اسکالرز ہیں، بائبل اسکالرز ہیں، پروفیٹکلی جن کا سبجیکٹ یہ ہے کہ پروفیسی کو کھوجنا، دیکھنا کہ نبیوں نے کیا فرمایا، کیا ان کی حالت تھی جب انہوں نے یہ بات کہی، اس کی بیک گراؤنڈ کیا تھی، اور وہ کس وقت میں سے گزر رہے تھے، اکانومی کیسی تھی، موسم کیسا تھا، لوگوں کا جو ایک مذہبی معیار کیسا تھا. تو یہ ساری باتوں کو وہ مطلب رکھ کے جو ہے دیکھتے ہیں کہ اس وقت، تو اس کو پھر کوشش کرتے ہیں کہ جو نبوت ہمارے سامنے ہے، ہم اس اینشنٹ آئیز سے، یعنی کہ وہ انہی نظروں سے اور اسی ذہن کو رکھ کر، اس سوچ کو رکھ کر آج کے ماحول میں فٹ کر کے اس کو دیکھتے ہیں، یعنی کہ وہ جو کہی ہوئی باتیں جو ہیں وہ کیسے پوری ہوتی ہیں. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو کروشل اور سب سے میں کہتی ہوں کہ امپورٹنٹ پروفیسی جو ہے وہ ہے خدا یسوع مسیح کے آنے کی. میں تو سمجھتی ہوں کہ جو کلیسیا ہے اس وقت جو تیار ہے، کلیسیا 10 کنواریوں میں سے جو 5 کنواریاں جو تیار ہے سرفراز، وہ دلہے کا تیل لے کر انتظار کر رہی ہیں، یعنی کہ وہ انٹرسٹڈ ہے پروفیسی میں، وہ دلچسپی رکھتی ہیں
प्रेज अल्लाह, बड़ी अच्छी बात की। ये पाकरू जी ने अभी मुझे बताया कि जो 10 कुंवारियां हैं, यानी कि 10 वर्जिन्स की लॉर्ड जीसस ने जो मिसाल दी है, मैं समझती 5 उनमें वो हैं जो नबूवत को समझना चाहती, यानी कि आने वाले वक्त में, यानी कि दूल्हे को जब दरवाजे पे आता वो खड़ा हुआ पाए तो वो तैयारी से जल्दी से जाके मतलब दूल्हे के साथ चली जाए। लेकिन 5 कुंवारियां वो होंगी जो कहेंगी ये क्या है, हमें समझने की जरूरत नहीं है, अब हमें नजात मिल गई, बात खत्म। तो वो है सुस्त कुंवारियां जो है पीछे रह जाएंगे। इसका मतलब परमजीत आपने बड़ी गहरी बात की। अजीज बहनों भाई, बाइबल की हर बात गहरी है। इसको जब गहरे तरीके से सोचते हैं तो जब दुल्हन घर में बैठी होती है और बारात आने वाली होती है तो बहुत सारा उसके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज आते हैं। यानी मैं आइडिया करने के नहीं, बल्कि वो सोचती है कि अब दुल्हा कहाँ है, अब दुल्हा कितनी दूर है, और कुछ लोग उसको बताते कि अब बारात आने वाली है। यानी बहुत सारी बातें खुदा के जो लोग हैं समझने वाले, ये मैं मिसालन भाई कह रहा हूँ और बहनों से भी इल्तिजा है कि ये मैं मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ कि जब भी कुछ शादी होती है तो ये ना समझे कि बहुत सारे लोग ही खुश हो रहे होते हैं, बल्कि दुल्हन के दिमाग में जो चल रहा होता है वो आम लोगों के दिमाग में नहीं चल रहा होता। अंडरस्टैंड किया? ठीक है ना? तो अगर दुल्हन सोच रही है कि वो अब दूल्हा कैसा है, दूल्हा कहाँ तक पहुंचा है, लेकिन छोटे छोटे बच्चे या कोई उनकी जो फ्रेंड है वो आकर बता रही हैं कि वो दूल्हा ऐसा है, वो अब यहाँ पहुंच गए, ये होता है कि आने वाला वो वक्त के लिए वो सोच रही है, हालांकि वो गली के कॉर्नर पर ही हो शायद, ठीक है ना? तो लेकिन उसकी जो सोच है उसका तसव्वुर वो फर्क है। जो लोग बाहर होते हैं, जो लोग फ्रेंड्स होते हैं, कभी बाहर जाके देख रहे हैं, कभी रश को देख रहे हैं, कभी अंदर आ जाते हैं, कभी बाहर जाते हैं, वो फर्क चीज है, ठीक है ना? लेकिन एक खास दुल्हन ही है जो एक खास अपना उसकी सोच है, उसकी सोच बाकी लोगों से फर्क है, ठीक है ना? बड़ी अच्छी बात को आपने टच किया कि ये हमें हर बात को, आपने कहा कि हर बात को गहरे तरीके से सोचना चाहिए कि जो स्कॉलर हैं, खुदा के नबी हैं या खुदा के रसूल हैं, वो हर बात को गहरे तरीके से, यानी वो एटमॉस्फेयर देखा जाए, कौमों के तरीकाकारों को जो असरअंदाज होती थी इसराइल पर, उसको देखना पड़ता था, हिस्ट्री को देखा जाए, और जो मकाम है जहां ये वाकया गुजरा है वहां उस मकाम को देखा जाए। सारियां गल्लां जड़ियां ने इन्हां नूं देख भाल के तां असीं नतीजा अखज़ कर सकते हैं। एकदम उत्तों तो पढ़ के ते सब कुछ कह सकदा हां जी इंज होया होगा, नहीं। लेकिन अगर इहदी जिहड़ी स्कॉलर जिहड़ी खोज करदे ने कि वो जिहड़ी हिस्ट्री है वो जे भी मौजूद है, बिल्कुल ओल्ड टेस्टमेंट की हिस्ट्री अभी मौजूद है। सही बात है। तो जो है डेप्थ में हमें जाना पड़ेगा, वक्त आ गया है, और वो गहराई में जो जाएंगे, कलाम से प्यार करेंगे और नबूवत को देखना सुनना और इसकी पहचान करना और गहरे में कलाम को लेना चाहेंगे, वही चुस्त कुंवारियां होंगी और वही सुस्त नहीं होंगी बल्कि खुदा के साथ जाने वाले होंगी। आज ये सेकंड टाइम मेरी कॉन्वर्सेशन में, यानी कि जब मैं कलाम शेयर कर रही हूँ तो ये बात आ रही है 10 कुंवारियों की। तो पाकरू जी कुछ कह रहे हैं, तो हमें कुछ समझाने की कोशिश करें कि सुस्ती का वक्त खत्म हो गया है और हमें जो है होशियार होना है उन कुंवारियों की तरह जिनके पास तेल था। तो तेल है पाकरू जी का पैराक्लीट, हमारे मददगार, खुदावंद के का दिया हुआ तोहफा, बाप का भेजा हुआ गिफ्ट, बाप का रूह हमारे साथ है। तो वो हमें चाहता है कि हम तैयार हो जाएं कि खुदावंद यीशु मसीह के आने का वक्त बहुत नजदीक है, और ये सबसे बड़ी खूबसूरत नबूवत है, वो बहुत जल्द पूरी हो जाने वाली है। लेकिन जब जैसे पॉइंट आउट किया गया है कि जो एक हिस्ट्री का मोड़ आता है, एक दुनिया में एक वक्त आता है कि जिसे टर्निंग पॉइंट कहते हैं, वो बेशक शख्सी तौर पे हो, बेशक कौमी तौर पे हो, बेशक वो हिस्टोरिकली हो, प्रोफेटिकली हो, लेकिन एक वो मोड़ लेता है, कहते हैं ना एक रुख बदलता है वक्त, है ना? बिल्कुल टर्न लेता है। तो ये जो वक्त होगा जब खुदा यीशु मसीह आ जाएंगे, ये रुख बदल जाएगा ऐसा कि वो दुनिया पे ये जो फजल है, जो प्यार है, जो पैगाम दिया जा रहा है, जो पाकीज़गी है, ये सब उठा ली जाएगी इस जमीन दुल्हन के साथ ही ये सब कुछ चले जाएगा, ले जाएगा ना। फिर यहाँ सच्चाई रहेगी, यहाँ एंटी क्राइस्ट रहेगा, मुसीबत होंगे, खाना नहीं मिलेगा जब तक आप शैतान का नंबर नहीं लेंगे। तो ये जो है दुल्हन का जो है एकदम चले जाना दूल्हा के साथ, जो है पीछे जिन्होंने रह जाना उनके लिए बहुत मुश्किल वक्त हो। इसको कहते हैं कि करवट बदलना। वाह, यानी दुनिया में एक ऐसा वाकया गुजर जाएगा कि टोटली दुनिया का रुख बदल जाएगा। दुनिया वो कहते हैं ना, बंदा हका बका रह जाता कि
کہ یہ کیا ہو گیا ہے, ایک سارے جو تبدیلی اتنی بڑی ہوگی کہ کہتے کہ اتنی بڑی کروٹ لے لی وقت نے, تو وقت جو ہے بدل جائے گا. لیکن خداوند کے کلام کے مطابق برکت مل رہی ہے ہمیں کہ خداوند کہتا ہے کہ جو آج جو ہے, جو بے شک وہ کل کی کہی ہوئی اینشنٹ پروفیسیز ہیں, کل کی کہی ہوئی باتیں, لیکن آج وہ زندگی بخشتی ہیں اور ایک امید اور پہچان کی طرف ہمیں لے کے جاتی ہیں. اور امید کس میں ہے؟ یسوع میں. پہچان ہے کون ہے ہماری؟ یشوع حبشیہ. تو جب یہ نبوتیں پوری ہو رہی ہیں تو ہمیں خدا کے اس ہماری منزل کی طرف ہمیں لے کے جا رہی ہے. ہاللیلویا. کتنی ایکسائٹمنٹ ہے جب ہم کہیں ٹریول کرتے ہیں تو بے شک فلائٹ لیں تو بتاتے ہیں کہ 10 منٹ رہ گئے لینڈ ہونے میں, تو ہم تیاری شروع کر دیتے ہیں, پھر 10 منٹ کے بعد ہم نے اتر جانا ہے. بس پہ آپ چل رہے ہیں, ٹرین پہ جا رہے ہیں, گاڑی میں جا رہے ہیں, جب آپ کو پتا ہے آپ کی منزل قریب آ گئی تو آپ کا دل خوشی سے اچھلنے لگتا ہے. اسی طرح سے دلہن کا حال ہے جو مسیح کا انتظار کر رہی ہے. تو عزیزو, جو آخری وقت کے نشان ہیں وہ پورے ہو رہے ہیں, اور خاص طور پہ جو مڈل ایسٹ میں ہوگا, یعنی کہ وہ خاص شہر میں یروشلم میں ہوگا جب پورا, تو اسے کہتے ہیں کہ وہ خاتمے کی طرف, یعنی کہ فضل کا ختم ہو جانا, اور جو کہتے ہیں کہ گریس کا اٹھا لیے جانا کا ایک نشان ہوگا. تو خداوند نے کہا اپنے شاگردوں سے بھی, جب خداوند ان کے ساتھ تھے ان کو یہی تسلی دیتے تھے, ان کو مذہبی نہیں بناتے تھے. اور آج بھی خدا ہمیں مذہبی نہیں بناتا, ریلیجس نہیں بناتا. ایک ہمیں کوئی ایسا کوڈ نہیں دیتا کہ آپ نے ریلیجس بنا, وہ کہتا ہے بس وہ جو میں نے تمہیں بتایا ہے سچائی سے بیان کرو اور میرے چیلے بناؤ, میرے شاگرد بناؤ. ٹھیک ہے نا, ایسا ہی ہے. تو یہ جو کلام ہے اس وقت بھی خدا ان کا یہی پیغام تھا, شاگردوں کو ٹریننگ دینا کہ اوروں کو وہ سچائی کے بارے میں بتائیں اور یسوع کے آنے تک جو ہے وہ تیار ہو جائیں تاکہ انہیں دلہا لے جائے. تو آج عزیزو, آج بھی وہی پیغام ہے جو بدلا نہیں ہے. اسی لیے خدا ہمیں مذہبی نہیں بناتا بلکہ اپنے بیٹے اور بیٹیاں بناتا ہے. اور کس لیے بناتا ہے؟ تاکہ ہم جنگ سے بچ جائیں, تاکہ ہم شیطان کے تمام ہتھیار جو ہماری طرف وہ پھینکنے والا ہے اس سے ہم بچائے جائیں, تاکہ ہم اینٹی کرائسٹ کی مور لینے سے بچ جائیں, 666 شیطان کے نمبر سے بچ جائیں. اس لیے خداوند مجھ سے اور آپ سے پیار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اسی لیے ہمیں کھانے پینے کی وہ کمی نہیں آنے دیتا. ہمیں کھانے پینے کو دیتا ہے, ہمیں اچھی جگہ پہ رہنے کے لیے دیتا ہے تاکہ ہم دوسروں کو یہ بلیسنگز دے سکے, تاکہ ہم دوسروں کے لیے اچھے گواہ بن سکے. لیکن دیٹ ڈزنٹ مین کہ جو سفرنگ فیس کرتے ہیں یا ڈیزاسٹر فیس کرتے ہیں یا کوئی کسی قسم کا پلیگ یا بیماری یا ڈراؤٹ فیس کرتے ہیں, دیٹ ڈزنٹ مین کہ ان کے پاس اوپر فضل نہیں ہے. لیکن ان کی کالنگ, ان کی بلاوٹ فرق ہے, بلاہٹ ان کی فرق ہے ان کی. لیکن یہ تمام, بے شک تنگی ہو, بے شک برائی ہو, بے شک موت ہو, بے شک جنگ ہو, لیکن جو خدا کے چنے ہوئے بیٹے اور بیٹیاں ان کی ایک ہی بات ہے جو اس وقت رسولوں کے ساتھ تھی یسوع کی, آج بھی وہ وہی بات کرتا ہے, کیونکہ ہمارا خداوند بدلتا نہیں ہے. بائبل کی تمام پروفیسیز کو ڈسکرائب کرنے کے لیے ہمیں ٹربلڈ ایریاز میں جانا پڑتا ہے, یعنی کہ جو جس نبوت کو ہم لیتے ہیں پڑھتے ہیں, کیونکہ آنے والے وقت کے بارے میں تو یہ ہمیں ٹربل کرتی ہے اندر سے. یہ ہمیں جو ہے کیا کہتے ہیں کہ خبردار کرتی ہے اور سوچنے پہ مجبور کرتی ہے اور پریشان بھی کرتی ہے. ٹھیک ہے نا, اس سے ہم پریشان بھی ہو جاتے ہیں. لیکن خداوند کہتا ہے کیونکہ یہ جو لکھا گیا ہے اس نے, یہ زندہ کلام ہے خدا کا, تو زندہ جو ہوتا ہے اس کو دفنا نہیں سکتے. دفنا بھی دیں گے اور نکل کے باہر آ جائے گا کیونکہ وہ زندہ ہے. آمین آمین آمین. کسی بھی انسان کے اندر, کرسچن کے اندر ہے, بے شک وہ آج آپ کو ٹھنڈا لگ رہا ہو کہ خدا کا اتنا وہ جذبہ اور جوش نہیں دکھا رہا, لیکن جیسے جیسے اس پہ تھوڑا سا فیول ڈالیں گے, 2-4 باتیں کہیں گے, اندر سے مسیح کی غیرت اس میں اٹھائے گی, اور وہ کلام بتانا شروع کر دے گا, جاگ اٹھے گا. کیونکہ جب خدا کا زندہ کلام اندر ہے تو وہ آنا ہی ہے. جتنا مرضی اس پہ کفن لپیٹ لو, جتنے مرضی اس کو دفناؤ, جتنا مرضی کچھ کہو. بہت سارے کرسچن کئی بار ڈرتے ہیں جب وہ مسلمز کے ساتھ ہوتے, خاص طور پہ مسلم کنٹریز میں, وہ اپنے آپ کو مسیحی نہیں بتاتے. اس طرح سے یہودی بہت سارے لوگ ایسے جگہ پہ کام کرتے ہیں. کہا گیا کہ آلموسٹ 60% جوز لوگ آج اس دور میں, اس ڈیٹ میں اپنی آئیڈینٹی کو چھپا رہے ہیں. وہ یہ نہیں بتا رہے کہ ہم یہودی ہیں, پرسیکیوشن کی وجہ سے اٹیک نہ ہو جائے, کیونکہ یہ گنے چنے لوگ ہیں. اور اسی طرح سے کرسچنز بھی جو ہیں اسلامی کنٹریز میں رہتے ہیں, وہ اپنی آئیڈینٹی نہیں بتاتے. وجہ یہ کہ ان کو مار دیا جائے گا, یا ان کو آف کورس مرنے کا ہی ڈر ہوتا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے, اور کوئی بھی نہیں چاہتا اس کے سامنے اس کے بچے ہلاک کر دیے جائیں. تو جو آئیڈینٹی اپنی کو چھپاتے ہیں بہت سارے ایسے لوگ ہیں. سو لیکن خداوند کہتا ہے کہ جب میں نے جیسے کہا کہ اگر اس کے اندر, اگر نہیں, جب خدا کے وہ بیٹے اور بیٹیاں ہیں وہ سچائی, سچ بولنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں, اور اگر وہ نہ بولے تو خدا ان سے بلوا لیتا ہے, ان کو بتا دیتا ہے کہ
वक्त पर, तू ऐन वक्त यहूदी पर। है, बोल सबको तू यहूदी है, तू क्रिश्चियन है, सबको बता तू क्रिश्चियन है, क्योंकि मैं तेरा खुदा तेरे साथ हूँ, चाहे तो कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए। हाँ, आमीन आमीन। तो मैं समझती हूँ कि इसी तरह से जो है एंड टाइम की प्रोफेसीज हैं, अगर हम इन्हें पढ़ें तब भी खुदा की शान में मतलब घाटा नहीं है, अगर हम इसे जान लें तो खुदा की तो शान है ही है, हमारे हमसे वो फजल जो है दूसरों को नजर आएगा। तो आखिरी वक्त में मिडिल ईस्ट में जो प्रोफेसी होनी है, सिटी ऑफ जेरूशलम खास तौर पे, इसके लिए खुदा उनका दिल हमेशा भारी रहता था, भारी है और रहेगा। एक तो भारी दुख वो कि जिस कौम के लिए वो आया उन्होंने नहीं पहचाना, दूसरा सबसे बड़ा जो नबूवती निशान है कि गैर कौमों के हाथ में वो पाक जगह टेम्पल माउंट, ये सबसे बड़ी जो नबूवत है कि लिखा है कि जब ये गैर कौमों के हाथ में टेम्पल माउंट होगा तब यीशु का आना होगा। ओके, सो दैट्स अ वेरी वेरी क्रूशियल टाइम वी आर लिविंग इन, और इसको भी थोड़ा सा डेप्थ में देखेंगे। तो खुदावंद का दिल, अच्छा एक तो जिनके पास है उन्होंने नहीं पहचाना, ठीक है, दूसरा गैर कौमों के हाथ में ये शहर, तीसरा फिर यहाँ खुदावंद को मतलब उस वक्त रोए खुदावंद जी, अब भी हम करते हैं, हाँ, तो अब जो अब आएंगे तो 1000 साल बादशाही करेंगे, हम भी उनके साथ रहेंगे, तो वो खुशी का वक्त। तो कहते हैं कि मतलब देयर इज सीजन, देयर इज टाइम, लेकिन ये सब नबूवतें जो है पूरी होनी है। सो सेकंड पे हम खड़े हैं जो कि अभी गैर कौमों के हाथ में, जेंटाइल्स के अंडर है, उनके अथॉरिटी के नीचे है। तो ये जेरूशलम जो शहर है, इसके बारे में यूं कहा गया है, खुदावंद हमेशा इसके लिए फिक्रमंद है, प्यार करते हैं, क्योंकि इसी छोटे से टुकड़े को खुदा ने अपना शहर कहा है, अपनी जमीन कहा है, सारी दुनिया को छोड़कर। सो इसलिए खुदा को ये जमीन बहुत अजीज है। खुदावंद यीशु मसीह इस एंड टाइम को बड़ी एक ऐसे तरीके से बयां करते हैं, समझने वाला समझ सकता है। आप कहते हैं कि लूका रसूल की इंजील उसकी 21 बाब और उसकी 20 से 22 तक हम पढ़ेंगे। तो खुदावंद जी ने फरमाया, लॉर्ड जीसस ने कहा कि जब तुम यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखो। क्या बात है, हालेलुया। अजीज बहनों भाइयों, अगर आपके पास बाइबल है तो जरूर इस हवाले को पढ़ें और इस नबूवत के प्रोग्राम को समझने की कोशिश करें। जिन्हें भैन भाइयों को पंजाबी च बाइबल है जरूर पढ़न, क्योंकि आने वाले समय के मुताबिक परमेश्वर ने सब कुछ सानू पहले ही बाइबल मुकद्दस के जरिए, अपने कलाम के वचन के जरिए दस दिता है। अजीज भैनों भाइयों, लूका रसूल दी अंजील उसका 21वां बाब और 20 से 20 आयत यानी 20वीं आयत है, और इससे आगे चलेंगे हम। फिर जब तुम यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड़ जाना नजदीक है। सुनने वाली बात है, ये पेशन गोई है। खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा, यीशु मसीह यरूशलेम की बर्बादी के लिए पेशन गोई करते कि ऐसा होगा, और क्यों होगा ये फिर आगे, ये नहीं कि खुदावंद यीशु मसीह उनको बर्बाद करना चाहते, आगे समय के लिए बताते हैं। तो क्या होगा, फिर जब तुम यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड़ जाना नजदीक है। 21वीं आयत, उस वक्त जो यहूदिया में हो पहाड़ों पर भाग जाएं, और जो यरूशलेम के अंदर हो बाहर निकल जाएं। अच्छा एक सेकंड इधर रुक के इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। जैसे आपने फरमाया 20वीं एक्सप्लेन कर दिया कि जब इसे फौजों से घिरा हुआ पाओगे तो समझो कि इसकी बर्बादी नजदीक है, यानी कि मतलब तबाह होने वाला है। 21 आयत में लिखा कि जो वहाँ जुडिया के पहाड़ों में चले जाए, है ना, कि और वहां चले, ये एक्चुअली यहूदियों के लिए है। ये जो जुडिया का जो एक इलाका है जहाँ यहूदी बसे हुए हैं, वो आखिरी वक्त में उनको कहा गया है, क्योंकि उस जगह पे बहुत बड़ा अटैक होगा। ये इसके लिए भी हमने एक प्रोग्राम किया था, अभी मैं इसको लाऊंगी तो कंफ्यूजन हो जाएगा। तो उनके लिए भी खुदावंद जी ने कहा है कि वो पहाड़ों पे चले जाएं, क्योंकि सरफराज उनको भी खतरा होगा। अच्छा अब 22 पढ़ लें। क्योंकि ये इंतकाम के दिन होंगे जिनमें सब बातें जो पूरी लिखी हुई हैं पूरी हो जाएंगी। कैसे दिन होंगे? बदला लेने के दिन, बदला इंतकाम के दिन होंगे। वेंजेंस लिखा हुआ है ना। मैं जरा इंग्लिश में पढ़ दूं। But when you see Jerusalem surrounded by armies, then know that desolation is there. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Let those who are in the midst of her depart. And let not those who are in the country enter her. Oh my God! और जो लोग हैं जुडिया के लोगों को ये कहा गया, और भी इसमें आके ना मतलब जाके इसमें इंटरफेरेंस करें, या इसमें मिलने के, या इसमें वहाँ मकान बन रहे हैं ना, जो देहातों में है वो शहर की तरफ ना जाए, वो ना जाए। हाँ। क्योंकि जो बाहर है यानी मेन जो है
अटैक है वो शहर यरूशलेम पर होगा। हाँ, क्योंकि ये जो जुडिया के जो जहाँ ये लोग बसे हुए हैं सरफराज, इसमें जो है बहुत सारे जो फॉरेनर जो बाहर मुल्कों में यहूदी चले गए थे, तो क्योंकि वो नबूवत पूरी हुई है, वो आकर यहाँ एक्चुअली घर बना रहे हैं और वो बस रहे हैं और काफी बड़ी तादाद में है। और आखिर में जब वो जो इजराइल का और पैलेस्टाइन का जब पार्टीशन तो ऑलरेडी है, लेकिन जब इसको सेटल किया जाएगा पीस ट्रीटी में, तो वो हिस्सा इनके साथ आ जाएगा। तो उनके लिए कहा है कि तुम चले जाओ, मतलब इधर उधर भागने की जरूरत नहीं, उनको माउंटेन्स की तरफ कहा है कि अपना बचाव करो और भागो। और ये लोग जो हैं, जैसे हमने पहले भी फरमाया कि ये जो है पेट्रा में भी जाकर छुपेंगे। ठीक है, तो अच्छा, यानी जॉर्डन में तो अच्छा, ये फिर आगे 20वीं आयत पढ़ते हैं। अब फॉर दीस आर द डेज ऑफ वेंजेंस, क्योंकि ये इंतकाम के दिन होंगे जिनमें सब बातें जो लिखी हैं पूरी हो जाएंगी। उन पर अफसोस है जो उन दिनों में हामला हो और जो दूध पिलाती हो, क्योंकि मुल्क में बड़ी मुसीबत और कौम पर गजब होगा और वो तलवार का लुकमा हो जाएंगे और असीर होकर सब कौमों में पहुंचाए जाएंगे। और जब हाँ जी, थोड़ा सा 22 में जैसे सरफराज ने भी पढ़ा, मैं भी पढ़ दी, फॉर दीज आर द डेज ऑफ वेंजेंस, यानी कि ये बदले के दिन होंगे, एंड ऑल दैट व्हिच आर रिटन मे which जो लिखा गया है वो पूरा होना बहुत जरूरी है। इस पे बहुत जीसस स्ट्रेस करते हैं कि जो जी वो जब डिसाइपल्स को बता रहे हैं, शागिर्दों को बताते तो बोलते इसे लाइटली नहीं लेना, मैं कह रहा हूँ ये ऐसा होगा तो ऐसा ही होगा। अच्छा, फिर 23 में लिखा कि अफसोस उन पर जो हामला होंगी, जो प्रेग्नेंट होंगी और जो बच्चों को दूध पिला रही होंगी, उनके लिए ये तो बहुत भारी दिन होगा। और मतलब कहते कि गजब का दिन होगा उन लोगों के लिए, तो कहते कि जैसे अदालत का ही दिन होगा। बिल्कुल बिल्कुल। 24 आयत पढ़ते हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग और इसे नोट करना बहुत जरूरी, खास इसको हाँ जी इस सब्जेक्ट के लिए खास एग्जैक्टली हाँ जी। और वो तलवार का लुकमा हो जाएंगे और असीर होकर सब कौमों में पहुंचाए जाएंगे, यानी इसराइलियों की बात की गई है और खास तौर पर यहूदिया के इलाका की। और जब तक गैर कौमों की मयाद पूरी ना हो, यरूशलेम गैर कौमों से पामाल होता रहेगा। ठीक है, जब तक क्या ना हो, गैर कौमों की मियाद। गैर कौन है? जेंटाइल्स, जिसका जिक्र हमने शुरू में किया है कि जब तक जैसे हम किसी भी रिलीजन से हैं, यू नो व्हाटएवर रिलीजन वी आर फ्रॉम, लेकिन जब तक हमें खुदावंद को, हम यीशु को कबूल नहीं करते, पहचान नहीं करते, उसके कफारे को नहीं लेते, तौबा नहीं करते और खुदा के बेटे और बेटियां नहीं बन जाते, तब तक ये जो है मतलब ये इंतकाम की आग भड़कती रहेगी। तो ये जो है ये बड़ी समझने वाली, मैं समझती अहम बात है कि जेंटाइल्स अंटिल द टाइम्स ऑफ जेंटाइल्स, यानी कि गैर कौमों का एक वक्त है जब वो पूरा नंबर हो गया तो उसके बाद जो बाकी का जो सिलसिला है उसे जारी रहना जब तक। इसका मतलब ये हो कि गैर कौमें जब तक पूरी जितनी भी तादाद खुदावंद जानते हैं वो जब तक एंटर ना हो जाए, यानी नजात के इस मैसेज को कबूल ना कर लें, उस वक्त तक यरूशलेम और जो इनका जो यहूदिया का इलाका या हम पूरे आज इसराइल कहते हैं, वहाँ इंतकाम की आग बढ़ती रहेगी और ये जंग की हालत में रहेगा। अब ये है कि जब इसके लिए जो यानी कि एक खास वक्त है और एक खास इसके लिए जुमला इस्तेमाल कर सकते हैं कि जब तक वो रौंदे ना जाएंगे, यानी कि तब रौंद दिए जाएंगे, पाँव के नीचे ना कैसे कुचल देते हैं हम, मसल देते हैं, उस किस्म का जो हाल हो जाएगा जब तक क्योंकि ये यरूशलेम जो है ट्रैम्पल अंडर द फीट, यानी कि पाँव के नीचे उसको जो मसल देना, यानी कि इसका मतलब वो जो आपके ईमान से ईमान नहीं रखते आपके साथ, जो आपका फेथ उस फेथ को नहीं मानते। सही बात है, ठीक है ना। जब उनका वहां राज होगा, वहां उनकी हुकूमत होगी, अथॉरिटी उनकी होगी, और इस वक्त है आपको पता है, तो जब तक ये होगा तब तक जो है यरूशलेम में बहुत खून खराबा होगा और जो है बंदी बना लिए जाएंगे, कैप्टिव किए जाएंगे, किडनैप किए जाएंगे, असीर कर लिए जाएंगे और ये जो है दूसरी नेशंस में उनको ऐड कर दिया जाएगा, गैर कौमों में पहुंचा दिया जाएगा। तो ये जो कहते हैं कि जब तक गैर कौमों का मतलब टाइम जो फुलफिल नहीं होता, जब तक ये भी दिन मुकर्रर है, हमें नहीं पता कब खुदावंद इसको बंद कर देगी, बस है ना। बिल्कुल। तो इसलिए जो है ये इसके लिए भी वक्त है। तो आपने जो मेन वर्स है उसको 21 की 24 को सीरियसली लेना है कि गैर कौमों का, यानी कि जेडे नई क्रिश्चियन
ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਯਹੂਦੀ ਯਾਨੀ کہ ਜਿਨ੍ਹਾਂ نے نہیں کبھی प्रभु ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ وہ خدا کے پاس آ رہے ہیں. یہ آپ کی اپنی لیاقت سے نہیں, آپ کی اپنی کوئی ابیلٹی سے نہیں, یہ خدا نے لکھا ہے کہ وہ وقت ہے کہ جب وہ چن رہا ہے. تو اگلا ہم دیکھتے ہیں حوالہ جو ہے مکاشفہ کی کتاب چیپٹر the book of Revelation, which is the last book of the Bible, chapter 11 verse 1 to 2. Apostle John اس میں یوں کر کے بیان کرتے ہیں کہ یہ آخری وقت ہوگا, اینڈ آف دا ایج کہتے ہیں اسے, اینڈ آف دا ایج ہوگا. اور خاص طور پہ نیو ٹیسٹمنٹ میں بڑی خوبصورت ٹرانسلیشن میں ہم اسے دیکھ سکتے ہیں, لکھا ہے کہ جو باہر کا حصہ ہے وہ غیر قوموں کو دے دیا جائے گا. ہاللیلویہ. For 3.5 years, because that's another beautiful prophecy جو جس پہ ہم نے پورا پروگرام بھی کیا تھا. تو یہ ریولیشن چیپٹر 11 ورس 1 to 2 صفحہ ذرا اس کو کھول کر بات یہ بڑی گہری ہے عزیز بہنوں بھائی, اس کو غور سے سنیں اور اس پر غور بھی کریں. اور ضرور ہے کہ مکاشفہ کا 11واں باب, جیسے کہ پہلے لوکا میں سے پرمجیت نے ہمیں ایک حوالہ دیا تھا, اسی طریقے سے ہم آگے بڑھتے ہیں. 11واں باب مکاشفہ کی کتاب یعنی ریولیشن. اور مجھے عصا کی مانند ایک ناپنے کی لکڑی دی گئی, اور کسی نے کہا اٹھ کر خدا کے مقدس اور قربان گاہ اور اس میں کے عبادت کرنے والوں کو ناپ. 3 چیزوں کو ناپنا ہے پرمجیت. ایون عبادت کرنے والوں کو ناپ کتنے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس صحن کو جو مقدس کے باہر ہے خارج کر دے. جو باہر کا صحن تھا اس کو خارج کر دے, اسے نہ ناپ کیونکہ وہ غیر قوموں کو دے دیا گیا ہے. جو اب اس وقت جو ٹیمپل ماؤنٹ پہ ہے یہ خدا نے دیا ہے, یہ کسی قوم نے یا کسی فرقے نے یا کسی مذہب نے نہیں لیا, زبردستی نہیں لیا. یہ خدا, کیونکہ خدا کا جو پلان ہے, جو خدا کے ایک انجام انتظام ہے, جو کہہ رہے جو اس کو جو اس کا جو ایک ٹائم پروگرام ہے جو اس وقت میں جو فٹ ہونا ہے, اس میں یہ حصہ جو خدا کا ہے. اور خدا نے یہ فٹ کیا. کوئی بھی نہ کہے کہ ہم نے اپنے زور سے یا اپنے بل سے یا قتل وغیرہ سے یا کسی بھی طریقے سے ہم نے لے لیا چھین لیا گیا. نہیں, یہ یہودیوں کو دکھانے کے لیے, اور ان کو کہتے ہیں کہ ٹو پرووک دیم ٹو جیلسی کے لیے جو ہے خدا نے اٹھے. اور اس لیے خدا نے کہا کہ اس نے خود غیر قوموں کو یہ ٹیمپل ماؤنٹ دیا ہوا ہے تھوڑے وقت کے لیے. عزیز بہنوں بھائی پھر سے پڑھ لیں, جو خدا کے خادم ہیں, جو اسکالر ہیں, وہ اس بات کو جانتے ہیں, لیکن عام جو لوگ ہیں اس پیشن گوئی کو بڑے گہرے طریقے سے نہیں لیتے. باقی یعنی انجیل مقدس کو ہم ضرور پڑھتے ہیں, لیکن جب اس کو دیکھتے ہیں کہ آنے والے سمے میں کیا ہونے والا تو اس پر زیادہ غور نہیں کیا جاتا. تو اج بھੈਣੋ ਭਾਈਓ ਤੁਸੀਂ ਮੁਕਾਸ਼ਫਾ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੀ ਪੋਥੀ, ਇਹਦਾ 11ਵਾਂ ਬਾਬ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਆਇਤ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੂਕਾ ਦੀ ਇੰਜੀਲ 'ਚੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ کہ غیر قوماں دا یعنی جنٹائل دا ایک وقت ہے, ٹھیک ہے نا. اسی پڑھنے ہیں 11واں باب. اور مجھے عصا کی مانند ایک عصا ہوندا لکڑی جے ہاتھ چ جڑی لکڑی پڑے, ہاں جی پھٹا کہتے ہیں اسے نا, رولا میل کرن واسطے. لیکن او اے دے عصا کیا ہے, عصا جڑا موزے دے ہاتھ چ لاٹھی سی, اونوں ہن تسی لاٹھی دا جڑا وڈا چھوٹا ہونا, عزیز بھੈਣੋ ਭਾਈ جدوں لاٹھی دا ذکر کیتا جاندا سی اودا کوئی ناپ نہیں سی دا. جدوں اونوں ناپ لیندے سی تے اونوں کہندے سی بھی اسی اس طریقے دے نال اسی ناپیا ایک 11ویں آیت سے. اور مجھے عصا کی مانند ایک ناپنے کی لکڑی دی گئی, اور کسی نے کہا کہ اٹھ کر خدا کے مقدس قربان گاہ اور اس میں کے عبادت کرنے والوں کو ناپ. دوسری آیت, اور اس صحن کو جو مقدس کے باہر ہے خارج کر دے, اور اسے نہ ناپ کیونکہ وہ غیر قوموں کو دے دیا گیا ہے. مین ہاللیلویہ. تو یہ جو یوحنا عارف ہے جس کو ریولیشن لارڈ جیسس نے دیا, جب وہ آسمان پہ اٹھایا گیا تو خدا نے اس کو سارا پلان بتایا کہ یہ ہوگا. تو وہ جو ٹیمپل ماؤنٹ ایریا ہے اب جینٹائلز کے اتھارٹی کے نیچے ہے, وہ خدا نے خود انہیں دیا ہے. یہ پڑھ لیں, صاف لکھا ہے. اور یہ جو ایریا ہے 1200 یعنی 1260 ڈیز
3.5 year کے لیے خدا جو ہے یہ استعمال ہوگا سرفراز. یہ جو ٹیمپل ماؤنٹ کا ایریا ہے جہاں اینٹی کرائسٹ بیٹھے گا, پتہ نہ حکومت کرے گا, اور پھر وہ اسپیشل سما وہ ابھی آنے والا ہے. یہ جب پیس ٹریٹی سائن ہو جائے گی اس کے بعد کہ یہ وقت ہے 7 سال کا عرصہ, اس میں سے 3.5 سال جو ہے یہاں سے حکومت ہوگی, اور 3.5 سال کے بعد وہی الٹا اس کا جو کہتے ہیں کہ خون خرابہ ہوگا, میں پڑھ دوں, تباہی ہوگی. ہاں جی, یہاں لکھا ہے وہ مقدس شہر کو جو جن کو دیا گیا ہے وہ مقدس شہر کو 42 مہینے تک پامال کریں گی غیر قومیں. ٹھیک ہے نا, غیر قومیں آئیں گی جن کو دیا گیا ہے, اور یہ اسپیشل وقت آنے والا ہے جس میں ٹوٹلی ابھی نہیں ہوا لیکن ٹوٹلی پامال کریں گی, اور میں اپنے 2 گواہوں کو اختیار دوں گا اور وہ ٹاٹ اوڑے ہوئے 1260 دن تک نبوت کریں گے. ٹھیک ہے, اب ہمیں صرف یہ ہے کہ پامال تک ہم رکھیں گے کہ کس طریقے سے یروشلم کو, پورے یروشلم کو کس طریقے سے پامال کیا جائے, کیونکہ اس میں اس غیر قوموں کو وہ جو صحن ہے باہر کا علاقہ جس کو نہیں ناپا گیا, اب جن کو نہیں ناپا گیا وہ علاقہ جو ہے وہ خدا کے پیم, خدا نے اس کو نکال دیا ہے. ٹھیک ہے نا, تو جس کو ناپا ہے وہ خدا کا ہے. ٹھیک ہے نا, اور جس کو غیر قوموں کے لیے دے دیا گیا ہے وہ ان کو اپنا کام کرنے کے لیے دیا گیا ہے. تو عزیز بہنوں بھائیو اس آیتوں پر غور کریں 11واں چیپٹر کو پڑھ کر, اور یہ آنے والے سمے کی پوری خالص تصویر ہے. زکریا نبی کی کتاب اس کا جو 14واں باب ہے اس کی پہلی آیت سے میں پڑھنا چاہتا ہوں. دیکھ خدا کا دن آتا ہے, دیکھ خداوند کا دن آتا ہے جب تیرا مال لوٹ کر تیرے اندر بانٹا جائے گا, کیونکہ میں سب قوموں کو فراہم کروں گا کہ یروشلم سے جنگ کریں, اور شہر لے لیا جائے گا, اور گھر لوٹے جائیں گے, اور عورتیں بے حرمت کی جائیں گی, اور آدھا شہر اسیری میں جائے گا لیکن باقی لوگ شہر ہی میں رہیں گے. تو یہ جو نبوت ہے زکریا چیپٹر 14 ورس 1-2 جس کو ہم نے پڑھا ہے کہ خداوند کے کلام کے مطابق یہ جو ہے خدا کا دن آتا ہے. دیکھ سکتے ہیں کہ شروع سے لے کے آخر تک خدا کنٹرول میں ہے, جو پوری دنیا میں ہو رہا ہے وہ خدا کے کنٹرول میں, اور خداوند یہ بھی بتاتے ہیں دیکھ خدا کا دن آتا ہے. سو ڈیفینیٹلی اینڈ شیورلی the day of the Lord is at hand. جی بالکل, آپ نے بالکل صحیح فرمایا. اور خاص طور پہ جو ہے قوموں کو اکٹھا کیا جائے گا, یروشلم کے اگینسٹ جو جنگ لڑیں گے. تو کوئی جو بائبل کو جانتے ہیں وہ حیران نہیں ہوتے جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو وہاں مطلب ہر وقت ہوتا رہتا ہے, کچھ نہ کچھ ہنگامہ ہوتا رہتا ہے. تو یہ سب لکھا گیا ہے. اگلا حوالہ دیکھنا چاہوں گی ایزیکیل چیپٹر 30 ورس 3. اس میں دیکھیں گے کہ کیسے یہ جو آدھا جو اس کا حصہ ہے اسیری میں چلا جائے گا. اور ایزیکیل جو ہے وہ بھی بڑی خوبصورت سے ڈسکرائب کرتے ہیں کہ دیکھو خدا کا دن آتا ہے. کس طرح کا ہوگا وہ دن؟ وہ جو ایزیکیل 30 اس میں 3 میں دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ بک آف ایزیکیل جو ہے وہ بھی ہمیں آخری وقت کی آخری جنگ آخری دن کی جو ہے بہت ہاں جی کھل کر یہ بات کو بیان کرتی ہے. سو لیٹس ہیو اے لک ایٹ ایزیکیل 30 اینڈ اس کی ورس 3 دیکھ. تیسری آیت ہے حزقیل نبی کی کتاب اور اس کا 30واں باب اور اس کی 3 آیت. آئیے عزیز بہنوں, بڑے میں اس حوالے کو پھر بولتا ہوں. حزقیل نبی کی کتاب 30واں باب اور اس کی 3 آیت. اس لیے کہ وہ روز قریب ہے, ہاں خداوند کا روز یعنی بادلوں کا روز قریب ہے, وہ قوموں کی سزا کا وقت ہوگا, کیونکہ تلوار مصر پر آئے گی, اور جب لوگ مصر میں قتل ہوں گے اور اسیری میں جائیں گے اور اس کی بنیادیں برباد کی جائیں گی, تو اہل کوش سخت درد میں مبتلا ہوں گے. یہ آگے جو ایتھیوپیا اور ایجپٹ باقی ہیں, اور فوت اور لوط اور تمام ملے جلے لوگ, اور کوب اور اس سرزمین کے رہنے والے جنہوں نے ایتھیوپیا, لیبیا ہوا, اور بڑی خاص بات یہ ہے کہ یہ جو ٹریٹی سائن ہونی ہے اس کے لیے, اور جنہوں نے معاہدہ کیا ہے
उनके साथ तलवार से कत्ल होंगे। अच्छा, अब तीसरी जो आयत है इसको, क्योंकि हम जेंटाइल्स पे फोकस कर रहे हैं, द टाइम ऑफ द जेंटाइल्स यानी कि गैर कौमों का जो वक्त है, तो लिखा है कि फॉर द डे इज नियर, देखो वो दिन नजदीक है, इवन द डे ऑफ द लॉर्ड इज नियर, इसके साथ खुदावंद का दिन नजदीक है। इट विल बी अ डे ऑफ क्लाउड्स। क्लाउड्स क्या होते हैं? जैसे कहते हैं कि मुसीबत के दिन आ जाए और बादल की तरह छा जाएंगे, और द टाइम ऑफ द जेंटल, ये गैर कौमों के लिए वक्त होगा कि यरूशलेम को वो आके घेरा डालने, क्या होंगे, उसके ऊपर बम्बारमेंट होगी, उसके ऊपर जहाज होंगे, उसके ऊपर साया कर देंगे, इतने जहाज होंगे कि साया कर देंगे। इतनी छोटी सी जमीन का टुकड़ा होगा, लेकिन उस पे क्या करेंगे, ये जो गैर कौमें करेंगे सरफराज, और उनको वक्त दिया गया है वो ऐसा करेंगे। तो खुदावंद के नबी जो हैं ये डे ऑफ द लॉर्ड देखते हैं कि खुदा का दिन आता है और कैसे गौर गैर कौमों के लिए ये जो कह सकते हैं कि सजा का वक्त होगा। हाँ बिल्कुल। तो डैनियल नबी फरमाते हैं चैप्टर 2 वर्स 40 to 45 पढ़ते हैं, क्योंकि खुदावंद के खादम दानियल उन्होंने भी आने वाले वक्त के लिए बता दिया, और यहाँ तक भी बता दिया कि वो किस किस्म का वो उस वक्त का जो लीडर होगा। क्या खूबसूरत बात है, ये तो जंग का, ये तो बयां किया नबियों ने कि वो दिन होगा, गैर कौमों को दिया जाएगा और तबाही होगी। लेकिन अब उस वक्त में जो है वो कौन होगा, इंचार्ज कौन होगा, उनका लीडर, वर्ल्ड लीडर उस वक्त कौन होगा, जो इस तरह से जो है क्या कहते हैं हिस्टोरिकली जो है मतलब फुलफिल होगा, जो आज तक जो कहा गया है वो फुलफिल होगा। तो और इसकी जो हाँ जी चैप्टर 2 वर्स 40 to 45। हाँ जी, दूसरा दानियल नबी का दूसरा बाब है और उसकी 45 आयत पढ़ लेते हैं। हालेलुया। यानी कि जैसा तूने देखा वो पत्थर हाथ लगाए बगैर, आपने चैप्टर 2 कहा? हाँ जी, डैनियल चैप्टर 2, डैनियल चैप्टर 2 वर्स 40 to 45 और 40 to 45, ठीक है जी। यहाँ अजीज बहनों में लिखा है कि और चौथी सल्तनत लोहे की मानद मजबूत होगी, और जिस तरह लोहा तोड़ डालता है और सब चीजों पर गालिब आता है, हाँ जिस तरह लोहा सब चीजों को टुकड़े टुकड़े करता और कुचलता है, उसी तरह वो टुकड़े टुकड़े करेगी और कुचल डालेगी। और जो तूने देखा कि उसके पांव और उंगलियां कुछ तो कुम्हार की मिट्टी की और कुछ लोहे की थी, सो उस सल्तनत में तफरका होगा। ओके, जैसे हमने ईयू के बारे में लास्ट आया वीक देखा था कि कैसे जो गैर कौमें हैं 10 ये जो रोज है जो फुलफिल होता है, तो ये उसी का जिक्र करते हैं कि वाकई आखिर में वो यूरोपियन बेस्ड एक लीडर होगा, पीस पावर उसे कहते हैं। और ख़ास तौर पे वो जो डेली सेक्रीफाइसेस होंगे, ऑफ कोर्स जब पीस ट्रीटी साइन हो जाएगी, टेंपल बनेगा, तो यहूदी लोग कुर्बानियां चढ़ाएंगे, तो ये जो होंगे मिलकर जो है उस सेक्रीफाइसेस को जो है बंद करवाएंगे। वो कहेंगे कि ये एनिमल राइट्स वाले जो जैसे आ जाएंगे और वो बड़े लोग आएंगे, हाँ जी, नहीं होने देंगे। डैनियल चैप्टर 8 वर्स 13 भी उसकी पढ़ लेते हैं। 13 में लिखा है, देन आई हर्ड अ होली वन स्पीकिंग, a holy one speaking, and another holy one said to that certain one who was speaking, how long will the vision be concerning the days, daily sacrifice and transgression of desolation, the giving of both the sanctuary and the host to be trampled underfoot। अब ये जो है यरूशलेम के जो लोग हैं सफराज, ऑफ कोर्स जो लोग रहते हैं देखते थोड़ी रहेंगे, जंग लगेगी, लड़ाई लगेगी, असीरी में ले लिया जाएगा, औरतों की बेहुरमती होगी, वो प्रोफेसी उस वक्त फुलफिल होगी जब ये एनिमल सैक्रिफाइसेस को बंद करेंगे, कहेंगे कुर्बानियां नहीं दे सकते, क्योंकि एंटी क्राइस्ट कहेगा देखो भी आप भी मसाया का इंतजार कर रहे हैं, अरब्स को भी कहेगा, ज्यूज को भी कहेगा और क्रिश्चियंस को भी कहेगा, बोलेगा सारे ये हंगामे बंद, क्योंकि मजहब की वजह से जो है लड़ाई हो रही है, तो मैं ही पहले जंग कराई जाएगी और उसके बाद उसको कहेंगे कि मजहब खत्म कर देते, जो कि मजहब भी जो है वो जड़ है इस दुनिया में लड़ाई की। तो जो एंटी क्राइस्ट है वो जो हमारा ईमान है, जिस पर हमारा ईमान है और किसी का भी हो किसी पर भी, तो ये जो मजहब को वो बंद करने की कोशिश करेंगे, बल्कि कहेंगे कि नहीं, जो एक नया मजहब शुरू होगा उस पर आप ईमान लाएं और उस पर अपना जो फेथ है उस पर रखें, ताकि लड़ाई झगड़ा ना हो। तो ये एंटी क्राइस्ट के आने की वो निशानियां मुखालिफ मसीह को कहते हैं। और 8वां बाब आपने कहा दानियल का, दैट्स ओके, बस वो उसके बारे में। अच्छा, मत्ती रसूल की इंजील उसका 24 बाब उसके 15 आयत में लिखा हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह ने पहले से ही ईमानदारों को जो है मतलब वार्न कर दिया, और खुदावंद ने कहा जैसे खुदावंद ने कहा वैसा ही होगा। मत्ती रसूल की 24:15 में लिखा है,
Therefore, when you see abomination of desolation spoken or by Daniel the prophet standing in the holy place, वही जो भी इस नबूवत को पढ़ता है उसे समझे कि जब आखिरी वक्त में एंटी क्राइस्ट वहाँ खड़ा हो जाएगा, समझे ये वो निशान है। इसी बात को अब लूका रसूल की इंजील चैप्टर 21-24 में पढ़ सकते हैं। अब हम उस बात की तरफ बढ़ना चाहते हैं कि खतरनाक वक्त जो है हमारे सामने है। perilous times are ahead of us, जो मुश्किल का वक्त है वो हमारे सामने है। क्योंकि कैसे हम पहचान सकते हैं कि ये गैर कौमों का वक्त है? क्या जो गैर कौमों की गवर्नमेंट होगी इस जमीन पे, जो खुदा को मतलब जो हम मानते हैं या यहूदी मानते हैं, अगर उनकी गवर्नमेंट होगी तो क्या इत्मीनान होगा दुनिया में? बिल्कुल बिल्कुल। खुदा यीशु मसीह की जो गवर्नमेंट है नहीं, वो उसके बाहर जो है बाद की बात क्या जो वो है गवर्नमेंट्स जो है दुनिया में इत्मीनान ला सकेंगी? क्योंकि खुदा ने कहा, नोटिस करने की बात है कि खुदा ने कैसे कहा कि आखिरी वक्त में जो है जो रिलीजियस स्ट्राइफ होगी, यानी कि हर कोई मजहब को पकड़ लेगा, लेकिन वो जो सच्चाई को जो कहते हैं कि जो बनाने वाला है उसकी गैरत नहीं होगी, लेकिन एक मजहब का नया पहरावा और नया रूप और रंग होगा। क्योंकि ऑफ कोर्स एंटी क्राइस्ट कंट्रोल में होगा तो एक नया किस्म का मजहब लेके आएगा। हाँ, तो वो कहते हैं कि वो जो है कि क्या वो तसल्ली, इत्मीनान, पीस इस दुनिया में ला सकेगा? तो खुदा ने कहा कि एंड ऑफ द एज वो होगी जब आप लड़ाइयों की जंग की अफवाहों को सुनेंगे, और खास तौर पे जो डिजीज, बीमारियां जिस तेजी से फैल रही होंगी, नेचुरल डिजास्टर्स होंगे, परसिक्यूशन होगा, और जो ईमानदार है सच पे खड़ा होना चाहेंगे, लेकिन क्योंकि वो खड़े होंगे उनको कत्ल कर दिया जाएगा। राइट बिफोर अस आईसिस ने जो कुछ किया है क्रिश्चियंस के साथ आपको पता है, और अभी भी हो रहा है। सो इसको पढ़ने के लिए मत्ती रसूल की इंजील चैप्टर, दिस इज द न्यू टेस्टामेंट, चैप्टर 24 3-10 आप पढ़ सकते हैं। खुदा यीशु मसीह ने कहा जब वो पीरियड होगा, वो वक्त होगा जब जेंटाइल का यानी कि गैर कौमों का जो है क्या कहते हैं कि वो डोमिनेट कर रही होंगी, यानी कि इस वक्त जो है हर को बराबरी के हकूक देने का यूरोप भी मतलब बहुत सालों से लगा, लेकिन अब तो बहुत ही गर्दन या नेक तक आ गया है। आई वुड से टू द आई बॉल, लेकिन आपने पहला लफ्ज अभी थोड़ी देर के क्या, जब ये कंट्रोल करेंगे तो ये पीस आ जाएगा, क्या सुकून आ जाएगा? तो सुकून तो अभी भी नजर नहीं आ रहा। हाँ, तो ये जो है क्वेश्चन है मेरे और आपके लिए कि जो नहीं खुदा को मानेंगे और अपने तरीके से वो फैलाने की कोशिश करेंगे तो क्या उससे सुकून आएगा? लेकिन अब ये कहते हैं कि ये सारी मुसीबतें आफतें आने के बावजूद भी जो है खुदावंद जी ने कहा है कि ये एक ऐसा टाइम होगा जब जेंटाइल्स होंगी, लेकिन वो इतने स्ट्रेस में होंगी। 500,000 असाइलम सीकर्स जो बैठे हुए बॉर्डर्स पे, अंदर कितने आ गए हैं और जाना चाहते हैं, चले गए हैं, वो पता नहीं है, लेकिन जो उसमें मेजॉरिटी है वो मुस्लिम्स आ रहे हैं। मेजॉरिटी 99.9% जो है वो मुस्लिम्स आ रहे हैं, और आपको पता है आएंगे तो क्या बन जानी है तस्वीर, क्या हालात बन जाने हैं, आप हमसे बेहतर जानते हैं। लेकिन ये जब आ रहे हैं इस तेजी से इस कंट्री में, जो है जाहिर है कि यूरोप में इसकी शक्ल बदल जानी है, इसकी लैंग्वेज बदल जानी है, इसका कल्चर जो है जो भूल जाए, मिक्सचर हो जाएगा। तो ये जो है आखिरी वक्त की निशानी है। खुदा ने कहा कि जो तुम्हारे घरों, क्योंकि खुदा पे ईमान रखेंगे तुम्हारी बरकत बनी रहेगी, लेकिन जो वो बरकत हमारी होगी, खुदा ने कहता क्योंकि तुमने मुझे ना पहचाना तो मैं तुम्हारी बरकत लेके फॉरेनर्स को दे दूंगा, गैर कौमों को दे दूंगा। तुम्हारे बनाए हुए हाथों के घर जो हैं, क्योंकि तुमने गैरत ना मेरी रखी तो मैं दूसरी कौमों को लाके बसा दूंगा, बिल्कुल तुम पर सवार कर दूंगा। जो तेरी रोटी है मैं उनको दे दूंगा, और तेरा मकान है मैं उनको दे दूंगा। लेकिन थैंक गॉड for righteous people, thank God for born again believers, thank God for believers जो आज भी रोते हैं और खुदा उनके रोना पुकार को सुन लेता है। रोते हैं तो उनकी पुकार को सुन लेता है। लेकिन खुदा कहते हैं कि जेंटल्स जो है वो डोमिनेट करेंगी, और ऐसा वक्त जब होगा तो तुम जान लेना कि वक्त बहुत नजदीक है। आमीन। रोटी के लिए आ रहे हैं ये लोग, शेल्टर के लिए आ रहे हैं, तो जो खुदा से दूर होते जाएंगे तो क्यों नहीं उनकी रोटी छिन जाएगी। तो खुदा कहते हैं कि अपोस्टल पॉल भी हमें दूसरा टिमोथी का खत उसका चैप्टर 3 वर्स 1 से 5 तक हम पढ़े तो ये तो इतनी फिट होती है आज के इस वक्त में। ये आयत मैं कहती हूँ अपोस्टल पॉल को सलाम करती हूँ कि आखिरी दिनों ने कहा कि वाकई ही वो खतरे का वक्त होगा और आएगा। इसमें क्या होगा, क्या चैप्टर 3 में चाहती हूँ सरफराज पढ़े, बड़ा ही इसको सीरियसली लेती हूँ मैं, और डर भी लगता है खुदा का आता है दिल में कि खुदा जी कैसा वो वक्त हमारे सर पे आ गया है
کہ یہ نبوتیں ہمارے سامنے پوری ہو رہی ہیں. ہمیں حیران ہونے دوسرا یا پہلا خط کون سا؟ چیپٹر سیکنڈ تو دوسرا خط. ہاں دوسرا خط اور اس کا تیسرا باب پڑھتے ہیں عزیز بہنوں. 3:1-5. ہاں جی یہاں لکھا ہے آخری زمانے کے متعلق، لیکن یہ جان رکھ کے اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، زر دوست، شیخی باز، مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان، نا شکر، ناپاک، طبعی محبت سے خالی، سنگ دل، تہمت لگانے والے، بے ضبط، تند مزاج، نیکی کے دشمن، دغا باز، ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے آخری دنوں میں. پھر 5ویں آیت ہے وہ دینداری کی وجہ تو رکھیں گے، یعنی مذہب تو بہت ہے، مذہب بہت ہو جائے گا، پھیل جائے گا ہر ٹائپ کا مذہب، کہتا وہ دینداری کی وجہ تو رکھیں گے مگر اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے. ایسوں سے بھی کنارہ کرنا، انہی میں سے وہ لوگ ہیں جو گھروں میں دبے پاؤں گھس آتے ہیں. اوکے نیکسٹ ہم پڑھ لیتے ہیں جلدی سے، ٹائم ختم ہو رہا ہے. ٹیموتھی چیپٹر 3 ورس 1 چیپٹر اس کا پہلا ٹیموتھی، پہلا خط ٹیموتھی کا چیپٹر 4 اور 1 سے 3 تک لکھا ہے. Now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith. آخری وقت میں جو ہے ایمان سے لوگ ٹل جائیں گے، جھوٹے استاد پیدا ہو جائیں گے. 4 سے پہلی آیت، نہیں پہلا ٹیموتھیوس چیپٹر 4 1 سے 3. 1 سے 3 بالکل ایسے ہی ہے. چوتھا باب پڑھتے ہیں، پہلی آیت پڑھتے ہیں اس کی. لیکن روح صاف فرماتا ہے کہ آئندہ زمانوں میں بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیاطین کی تعلیم کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے. یہ ان جھوٹے آدمیوں کی ریاکاری کے باعث ہوگا جن کا دل گویا گرم لوہے سے داغا گیا ہے. بس ٹھیک ہے نا، خدا کا بڑی شکر ہے کہ ہمیں یہ سمجھ آ رہی ہے باتیں کہ واقعی آخری دنوں میں یہ سب کچھ ہوگا جو خدا نے پہلے سے بتا دیا. اب اپوسٹل پال کہتے ہیں کہ جو آخری وقت ہوگا، جو غیر قوموں کا ہوگا، بڑا مشکل وقت ہوگا، کیونکہ جو بدروئے ہیں، جو ڈیمونک اسپرٹ ہے، وہ دھوکے سے جو ہے اپنے آئیڈیاز پیش کریں گی اور بہت سارے لوگوں کو بائبل کی تعلیم سے دور لے جائیں گے. بالکل ایسے وہ ایسا کریں گے اور ایسی برگشتہ یعنی بائبل سے دور، خدا کے کلام سے دور لے جائیں گے. تو اپوسٹل پال کہتے ہیں کہ ایکسپلین کرتے ہیں کہ جو اسی لیے جو ٹائمز آف دا جینٹائلز ہے وہ کیوں اتنا ٹیریبل ہوگا، کیونکہ لوگوں کے لیے جیسس پہ ایمان لانا بہت مشکل ہو جائے گا، لیکن جو وہ لے آئیں گے وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں گے. اب اس میں جو ہے خدا ان کے کلام کے مطابق چیپٹر 12 بک آف ریولیشن چیپٹر 12 7-12 پڑھیں گے. یہ آخری حوالہ ہے ہمارے اس پروگرام میں کہ جینٹائلز کا ٹائم جو ہے وہ کیا ہے. اپوسٹل پال کہتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں کہ واقعی جو آخری وقت ہوگا یہ بہت ٹیریبل ہوگا. اور کیا اس نے دیکھا کہ آسمان پہ یوحنا نے دیکھا، جی 12واں باب آپ نے فرمایا، ہاں 7-12 عزیزو 12ویں باب کی 7ویں آیت. پھر آسمان پر لڑائی ہوئی. یہ لڑائی بہت سارے لوگ زمین پر ہی ہو رہی ہے، لیکن آسمان پر بھی لڑائی شروع ہو جائے گی. میکائیل اور اس کے فرشتے اژدہا سے لڑنے کو نکلے اور اژدہا اور اس کے فرشتے ان سے لڑے لیکن غالب نہ آئے، اور اس کے بعد آسمان پر ان کے لیے جگہ نہ رہی. اور وہ بڑا اژدہا یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہان کو گمراہ کر دیتا ہے، زمین پر گرا دیا گیا اور اس کے فرشتے بھی اس کے ساتھ گرا دی گئے. اچھا تو یہ جو ہے جیسے سرفراز نے کہا زمین پہ نہیں آسمان پہ بھی جنگ لگے گی. اب پھر سے واپس لوٹ کر آتے ہیں کہ غیر قوموں کے بارے میں کیا ہے. دا ٹائمز آف دا جینٹلز جو ہے واقعی بڑی تیزی کی رفتار کے ساتھ جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے اور ہمیں وارننگز بھی مل رہی ہیں اور ایک کروشل پوائنٹ پہ ہم پہنچنے والے ہیں جہاں سب کچھ تبدیل ہو جانے والا ہے، جیسے ہم نے بگننگ میں پروگرام میں کہا. اور خاص طور پہ جو بائبل کی پروفیسیز ہیں، جتنی بھی نبوتیں ہیں، آج ہمیں وہ پوری زندہ ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور زندگی کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہسٹری تبدیل ہوتی جا رہی ہے، بہت سارا جو ہے چینجز آ رہے ہیں. اور جو انٹرنیشنل لیول پہ جو بائبل اسکالرز ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہیں وہ ہمیں بہت سارے کلام کے حوالے سے جواب دیتے ہیں. تو میں بھی ان کو بڑی اچھے طریقے سے
پڑھتی ہوں, کوشش کرتی ہوں سمجھوں اور پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں. یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ پچھلے 400 سال سے جو ہے ویسٹرن یورپ کے جو آئیڈیاز ہیں یا ویسٹرن سویلائزیشن ہے, انہوں نے دنیا کو شیپ کرنے میں کافی ان کا ہاتھ رہا ہے, انہوں نے ڈومینیٹ کیا ہے. انگلینڈ کا بھی بہت ہاتھ رہا ہے, یونائٹڈ اسٹیٹس یو ایس اے سب سے امیر ملک پورا دنیا کا, مطلب دنیا کا ایک سب سے ریچسٹ کنٹری یا پاورفل نیشن کا ٹائٹل ہولڈ کرتا ہے, اور آہستہ آہستہ اس کی بھی جو ہے طاقت ختم ہوتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو جو ہے یہ ساری چینجز جو ہیں یہ واقعی جینٹائلز کے بے شک ہاتھ میں بہت ساری چیزیں دی گئی, لیکن آہستہ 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 یہ پھسلتی جا رہی ہیں. وہ جو برکت خدا نے یعقوب کو, جوزف کو, ابراہیم کو, آئزیک کو دی تھی, وہ کیونکہ انہوں نے سنبھال کر نہیں رکھی تو اس لیے ان کے ہاتھ سے لی جا رہی ہے. اٹس کمنگ ٹو اے ٹائم کہ جینٹلز جو غیر قوم میں ہیں سرفراز, وہ غیرت ان میں خداوند ڈال رہا ہے اور وہ خدا کا کام کر رہی ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے, اور سچ بولنے سے وہ نہیں شرماتی, یا ایز اٹ از دا گاسپل, واٹر ڈاؤن گاسپل نہیں, ملاوٹ کے ساتھ نہیں, جیسے ہم نے ٹیموتھی کے خط میں پڑھا ہے, ملاوٹ سے نہیں, لیکن خالص کلام کو دے رہے ہیں, جس کی وجہ سے ان کو بہت پرسیکیوشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن پوری دنیا پہ اگر ہم نظر دوڑائیں تو دیکھ سکتے ہیں کہ ٹائم آف دا جینٹلز جو ہے وہ مارک کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کے آنے کو, یعنی کہ اینڈ آف دی ایج کو مارک کرتا ہے, اور یہ ایک خوبصورت پروفیٹکلی ایک بہت ایک اچھا نشان ہے جو پورا ہونے والا ہے, یعنی کہ خداوند یسوع مسیح بہت جلد آ سکتے ہیں, کیونکہ غیر قوموں کا ہو سکتا ہے کہ ان کی گنتی جو ہے ایک دم پوری ہوتی جیسے لکھا کہ ناپا جائے گا. ہاں بالکل, چونکہ ناپنا ہے کہ خاص ایک تعداد ہے جو غیر قوموں سے وہ آ جائے گی, تعداد پوری ہو جائے گی, تو جو بقیہ ہے جو اسرائیل کا جو اسرائیلی رہتے ہیں وہ بھی خدا کو قبول کر لیں گے, اور پھر خداوند کی بادشاہی آ جائے گی. اس سے پہلے کہ بڑی جنگ ہو عزیز بہنوں بھائیو, ہمیں جیسے کہ پہلے مثال دی گئی کہ اس دلہن کی طرح ہم نے تیار رہنا کہ خداوند یسوع مسیح ان مصیبتوں سے پہلے ہی اپنی دلہن کو اٹھا کر لے چلے. God bless you. Thank you very much for watching Bible Prophecy. ایک اور ایسے ہی خوبصورت ریولیشن کے ساتھ, ایسی ہی نبوت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اگر آپ اجازت دیں گے کہ پھر سے ہم آئیں تو گلوری ٹی وی کو سپورٹ کریں. فائنینشیل سپورٹ کی بہت ضرورت ہے, خاص طور پہ ان پروگرامز کو بنانے کے لیے, ان کو آپ تک پہنچانے کے لیے. تو آج ہی گلوری ٹی وی سے رابطہ قائم کریں. اگر آج تک آپ پارٹنر نہیں بنے تو £1 ایک دن کا دے کر آپ گلوری ٹی وی کے پارٹنر بن سکتے ہیں. اور میں بار بار میری کانوں میں وہی آواز آ رہی ہے جب میں آپ کی کال لیتی ہوں تو سنتی ہوں, پروگراموں سے بہت برکت مل رہی ہے. کیا آپ برکت کو بانٹنا چاہتے ہیں تو ضرور میرا اور سرفراز کا ساتھ دیں تاکہ گلوری ٹی وی چلتا رہے. گاڈ بلیس یو. جے مسیح کی شالوم. شالوم.